बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो इंतहाई दिलचस्प आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। ये वीडियो बिलखुसूस मुफ्ती हनीफ कुरैशी के लिए है, बिलखुसूस अशरफ पटेल के लिए है, या फिर इन जैसे जितने भी लोग हैं जो दावत इस्लामी की मुखालफत कर रहे हैं और बेबुनियाद एतराज़ात और इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये बिलखुसूस वीडियो उनके लिए है। हल्का सा पस मंज़र आपको बता दूँ, फिर आप वीडियो देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है वो लुत्फ़ आएगा। हाल ही में चंद दिन पहले अमीर अहले सुन्नत क़िबला मौलाना इलियास अत्तार क़ादरी साहब दामत बरकातुहू मालिया, आपने बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से लोगों को ज़हन दिया कि इस वक्त जो गरीब लोग हैं उनका गुजारा इंतहाई मुश्किल तरीन होता जा रहा है। तो जिनको अल्लाह ताला ने इस्तिताअत अता की है अपनी रहमत से, वो एक घर का, दो घरों का, तीन घरों का जितना भी हो सकता है वो अखराजात उठा लें। अगर कोई बिल जमा करवा सकता है तो बिल जमा करवाएं। अगर कोई चार्जिंग पंखे लेके देख सकता है तो चार्जिंग पंखे, क्योंकि कराची के जो हालात हैं वो काफ़ी तशवीशनाक जो है वो सुनने में आ रहे हैं, बिलखुसूस बिजली के हवाले से कि वहाँ पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोड शेडिंग का मसला चल रहा है। तो इस हवाले से जो है वो लोगों ने अपने अपने तासुरात दिए, जो उन्होंने अच्छी अच्छी नीयत की उनका जो है वो उन्होंने इजहार किया। ये आप ज़रा वीडियो देखिएगा, फिर इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो के बाद हम कुछ ख़ास बातें करेंगे अपने ख़ास चाहने वालों से, ख़ास दोस्तों से, ख़ास अहबाब से। मैं बस इतनी गुजारिश करूँगा कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद अपनी राय का इजहार जो है वो कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। सबसे पहले आप वीडियो देखें। न्यूयॉर्क से 10 घरों के लिए हेल्प की माशाल्लाह पैगाम आ रहे हैं। गुजरांवाला से माशाल्लाह जो इस्लाम पे बैठे हैं 7 इस्लामी भाइयों को बैटरी दिलवाने की नीयत की है। एक इस्लामी भाई हैं माशाल्लाह, कहते हैं कि मैं अल्लाह पाक की तौफीक से अपने घर के अलावा 4 बिल अदा करता हूँ। अमीर अहले सुन्नत तरगीब पर मुस्तहिक घर मजीद अपने ज़िम्मे लेने की नीयत। क्या बात है, तो पहले से लगे हुए माशाल्लाह कई लोग ऐसा कर रहे होते हैं माशाल्लाह। हुजूर अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आपका आवाज़ लगाना है। शेखुपुरा से 15 घरों की नीयतें आ गई हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ शहरों से, समानाबाद, लाहौर से 15 फैमिलीज़ की नीयतें आ गई हैं। मेडिकल डिपार्टमेंट की तरफ से 4 अफराद ने नीयतें की हैं। जामिअतुल मदीना वगैरह, क्योंकि ज़ाहिर जब लाइट जाती है तो हमारे जामिअतुल मदीना और मतलब बहुत सारी जगह हैं कि जहाँ पर एहतमाम किया जा सकता है। तो कोशिश तो है, तहरीक चल रही है। अल्लाह करे कि हम इसको सही तौर पर निभाने में कामयाब। माशाअल्लाह कुछ हाज़रीन में भी खड़े हुए हैं। अब ज़रा है वो कांच का कैबिन है, पता नहीं चलेगा क्या क्या नीयत है। ये खड़े हुए हैं, करीना ये बता रहा है कि ये भी यानी कि हम कुछ देंगे, है ना। हाँ माशाअल्लाह। रुकन शुरा हाजी अमीन भाई के जो साहबजादे हैं हसन भाई, वो भी इस वक्त अमेरिका में मदनी काफ़िले में है। फैज़ान मदीना न्यू ऑर्लिन्स में 11 इस्लामी भाइयों की मदद की वहाँ नीयत की गई है माशाअल्लाह। दुनिया भर से अब नीयतों का, हैदराबाद से नीयत आई है 12 बैटरियाँ, 12 सोलर पैनल, 12 पंखे गरीबों को दूंगा। सुभान अल्लाह। एक हमारे जामिअतुल मदीना के तालिब इल्म है जो 5वें दर्जे में, और उन्होंने कहा मेरा नाम नहीं लेना। एक सैयद साहब को चार्जिंग फैन पेश करूंगा अगले महीने में माशाअल्लाह। सरगोदा से 26 घरों की नीयत आई है कि इंशाल्लाह उनकी हेल्प करेंगे इंशाल्लाह। एक इस्लामी ने नीयत की है कि मैं जामिअतुल मदीना में सोलर लगवा के दूंगा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाँ, जामिअतुल मदीना में भी कई जगह पर तकलीफें हैं इस्लामी बहनों को गर्मी की वजह से। हुजूर ये तहरीक चल सकती है, और इसमें जहाँ जहाँ ये मैं एक आपसे मशवरा लेना चाह रहा हूँ, जहाँ जहाँ ये काम हो रहा हो, जो इस तरह की कर रहा हो, अल्लाह करे नीयत का इखलास नसीब हो जाए और इसमें ना हो। तो अगर इस तरह जिस तरह जाकर किसी के घर में मदद की गई और कोई जैसे कि ढक्कर या इसका पता ना चले, तो क्योंकि ये तहरीक चलेगी ना, और मदनी चैनल भी ये तहरीक चल गई और ये चीज़ें हमारी बन कर आना शुरू हो गई कि ये इसी तरह हो रहा है, तो अल्लाह पाक ने चाहा तो ये करबला वालों के सदक़े में गर्म हो जाएगा हुजूर। ढाका से भी रुकन शुरा ने पैगाम दिया है, 12 फैन की तरकीब करेंगे। वहाँ भी गुर्बत बांग्लादेश में भी है। जी जी जी, बेचारे भी तकलीफ में होंगे। यूके से मज़ीद 12 अफराद के लिए नीयत आई है कि एस्टीमेट बता दें तो इंशाल्लाह हम भी पैसे देंगे माशाल्लाह। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी है और यकीनन आपके कलेजे इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से ठंड पड़ गई होगी। दावत इस्लामी वो काम कर रही है, यकीन कीजिए कि जो हमारी हुकूमत भी नहीं कर रही। यहाँ पर मैं एक बात करना चाहूँगा, मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने जहाँ तक हो सकता था इसने टिल लगाया, ज़ोर लगाया कि किसी न किसी तरीके से दावत इस्लामी के साथ जो तावन करने वाले हैं ना उनको खींचा जाए ताकि वो तावन ना करें। यही हाल है अशरफ पटेल का। अपनी गलत फहमियों को पूरी दावत इस्लामी पर डाल रहे हैं और दावत इस्लामी को जो है वो ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि जनाब दावत इस्लामी के साथ लोग जो है वो तावन करना छोड़ दे। अब मैं यहाँ पर सिर्फ इस बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि मुझे बताइए, दावत इस्लामी वालों ने क़िबला अमीर अहले सुन्नत ने, हाजी इमरान अत्तारी साहब व दीगर जितने भी अहबाब हैं,
اور جتنے بھی شورا ہیں، اراکین جو شورا ہیں، ان میں سے مجھے بتائیے کس نے کہا کہ یہ فنڈ دعوت اسلامی کو دے؟ دعوت اسلامی نے اعلان کیا، امیر اہل سنت نے اعلان کیا کہ جو آپ کے قریب ہے، آپ کے محلے میں ہے، آپ کے عزیزوں میں ہے، رشتہ داروں میں ہے، آپ خود ان کے ساتھ تعاون کریں، خود ان کا جو ہے وہ دھیان رکھیں، ان کا خیال کریں۔ مجھے دیانتداری سے بتائیے، جو گھروں میں بیٹھے لوگوں کی اتنی فکر کر رہے ہیں، ان کے بارے میں جو بندہ کہے کہ جناب یہ فنڈ کھانے والے ہیں اور یہ چندہ کھا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، دیانتداری سے مجھے بتائیے ان کی ذہنی پستی کا عالم کیا ہوگا؟ یہ جو کہہ رہے ہیں دعوت اسلامی فنڈ کھا رہے ہیں، ان سے اگر گریبان سے پکڑ کے پوچھا جائے کہ مجھے بتائیے تم نے کتنے گھروں کے جو ہے وہ بجلی کے بل جمع کروائے ہیں، کتنے گھروں میں تم نے جو ہے وہ ٹھان لی ہے کہ جناب میں نے اتنے گھروں کو جو ہے وہ راشن دینا ہے، خود بڑے بڑے عالیشان مکان بنا لیے، خود گاڑیوں پہ سفر کرنا، رنگ برنگے کھانے کھانا، یہ حنیف قریشی بھی، یسر پٹیل بھی، و دیگر جتنے بھی افراد ہیں، میرا ان سے سوال ہے کہ مجھے دیانتداری سے بتائیے کہ آپ لوگوں نے کتنے گھروں کا جو ہے وہ بوجھ اٹھایا ہوا ہے۔ لیکن امیر اہل سنت قبلہ جہاں پر ٹیلی تھون کا اعلان، تاریخ کا اعلان کر دیا گیا، ٹیلی تھون کا اعلان کر دیا گیا، وہاں پر جو ہے اس چیز کا بھی اعلان کیا گیا کہ جو آپ کے ساتھ ہیں، غرباء ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ دل کھول کر تعاون کریں۔ اب مجھے بتائیے اس میں دعوت اسلامی کا کیا ہے؟ کیا دعوت اسلامی کے جو جامعات ہیں وہ مضبوط ہو گئے ہیں، یا الیاس اطہر قادری صاحب یا حاجی عمران اطہاری صاحب جن کو لے کر بڑی چیخ و پکار کی جا رہی ہے مفتی حنیف قریشی صاحب کی طرف سے یا اشرف پٹیل صاحب کی طرف سے، مجھے بتائیے ان کو بنگلے مل گئے، گاڑیاں مل گئی، ان کا کاروبار وسیع ہو گیا؟ یہ تو میں نے اعلان سن لیا، میں نے کسی کے ساتھ تعاون کر دیا، تم نے اعلان سنا، تم نے کسی کے ساتھ تعاون کر دیا۔ دعوت اسلامی وہ کام کر رہی ہے کہ جو حکومتیں بھی نہیں کر رہی، یوں کہہ لیجیے کہ بغیر حکومت کے حکومت کر رہی ہے دعوت اسلامی، یوں کہہ لیجئے کہ غریب ہونے کے باوجود راج کر رہی ہے دعوت اسلامی، یوں کہہ لیجئے کہ دعوت اسلامی وہ جماعت ہے کہ جو لوگوں کا عشق بن چکی ہے، لوگوں کے دلوں میں نور پیدا کر چکی ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور یہ سلسلہ بڑھتا جائے گا، لوگوں کے ساتھ تعاون بھی ہوتے جائیں گے۔ جو دعوت اسلامی کے اجیر ہیں ان کے لیے بھی اعلان ہو گیا ہے۔ میرا اگر میں غلطی نہیں کر پا رہا ہوں تو یہ 1 یا 2 سال پہلے بھی جو اجیر ہیں دعوت اسلامی کے، ان کے وظائف میں جو ہے وہ اضافہ کیا گیا تھا، لیکن اس بار پھر اعلان ہو گیا کہ جتنی مہنگائی ہو گئی ہے ان کا مزید جو ہے وہ خیال رکھا جائے۔ یہ ہے دعوت اسلامی۔ اعتراض کرنے والے نہ آج تک کوئی ثبوت رکھ سکے ہیں سوائے بولنے کے۔ حنیف قریشی نے بعض یہ کھا لیا، وہ کھا لیا، بھائی وہ جو کھایا ہے وہ پیپر لے کے آؤ، کسی جگہ پہ لکھا ہوا تھا اتنا دے دیا تم لوگوں نے، یا اس کا کوئی ویڈیو ریکارڈ ہے وہ دکھا دیں، کوئی آڈیو بیان ہے وہ دکھا دیں، کچھ بھی ہے تو مجھے بتا دیں۔ یہی حال اشرف پٹیل کا ہے، حاجی عمران اطہاری صاحب نے یہ کھا لیا، وہ کر لیا، یہ کر لیا۔ بھئی تم کہہ رہے ہو نا، اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو صحیح کہہ رہے ہو؟ اس کی بات کی کیا گارنٹی ہے کہ تم نے قرآن پاک ہاتھ میں پکڑ کے قسمیں جو اٹھا رہے ہو وہ بالکل صحیح ہے؟ اس کی کیا گارنٹی ہے؟ کیا لوگ عدالتوں میں جا کے سر پہ قرآن آ کے جھوٹ نہیں بول رہے؟ کفر تک بول رہے ہیں لوگ۔ جب خوف خدا نکل جاتا ہے، حسد اور بغض کا غلبہ ہو جاتا ہے، پھر لوگ بک بک کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حنیف قریشی کے منہ پر بھی بہت بڑا تماچا ہے، اور یہ اشرف پٹیل کے لیے بھی لمحہ فکری ہے کہ ابھی بھی وقت ہے، نہیں دعوت اسلامی کا ساتھ دینا نہ دو، تمہارے کو ترلے نہیں کر رہا، لیکن حسد اور بغض کی آگ میں جل کر اپنی قبر و آخرت برباد مت کرو، کسی پر الزام نہ لگاؤ کہ کل قیامت کے دن جو ہے مرنے کے بعد تمہارا جو ہے وہ جان چھڑانا ناممکن ہو جائے۔ دعوت اسلامی کے ساتھ تعاون کیجیے گا، ضرور کیجیے گا، اور قبلہ امیر اہل سنت جو اعلان فرمایا ہے اپنے عزیزوں میں دیکھیے گا، محلے داروں میں دیکھیے گا، جہاں تک ممکن ہو سکے ان کے ساتھ ضرور تعاون کیجیے گا۔ آپ اپنی نظر کا اظہار کمنٹ باکس میں بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔